कोटा कोस्टर का खौफनाक हादसा का आंखों देखा हाल। हमारे लोगों की बेहिसी और हुकूमती गफलत। खवातीन लाशों की बुरी हालत, मगर किसी ने जिस्म ढांपने के लिए चादर तक नहीं दी। लोगों की अक्सरियत वीडियोस और तस्वीर बना रही थी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर फारूक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आगाही 313। हम गुज़िश्ता रोज़ कोटा आज़ाद पतन के करीब जो कोस्टर हादसा हुआ उस हवाले से वीलाग करेंगे। और आज का वीलाग ये समझ लें हमारा तो नहीं है, एक आईनी शायद की आंखों देखा हाल जो उसने सोशल मीडिया पे तहरीर किया, उसको उन्हीं की ज़बान में आपके सामने पेश कर रहे हैं। और आप अंदाज़ा लगाएं कि किस तरह हमारे लोगों के अंदर बेहिसी पैदा हो चुकी है। आज अगरचे बलूचिस्तान में 30 से 40 लोग बेगुनाह वो शहीद हो चुके हैं, लेकिन ये एक जो हादसे वाली कहानी है, जाहिर सी बात है ये भी बड़ी एक खौफनाक भी है और हमारी बेहिसी को भी वाज़े करती है। तो मैं उन्हीं की ज़बानी अज़हर हयात कश्मीरी की ज़बानी, चूँकि ये तहरीर उनने लिखी है तो उन्हीं की ज़बानी ये तहरीर आपको सुना रहा हूँ। और वो बता रहे हैं कि ये जो हादसा क्यों पेश आया, उसके बाद क्या सूरत हाल थी और उसके हवाले से लोगों का किरदार क्या था, वो सब आपके सामने वो बताएंगे। वो लिखते हैं कि आज सुबह मैं तरनौल इस्लामाबाद से तेतरी नोट घर आ रहा था और जब हमारी गाड़ी पतन गरारी वाले पुल से थोड़ी पीछे थी तो एक मोटरसाइकिल वाले ने हमारी गाड़ी वाले को आवाज़ दी कि वहाँ मोड़ से एक कोस्टर नीचे चली गई है। हम गाड़ी से उतरे तो पहले समझ नहीं आई कि यह हुआ क्या है। इतना शदीद एक्सीडेंट था कि अक्सर बंदे जो गाड़ी के साथ चिपके हुए थे और कोस्टर की बैक साइड से धुआं निकल रहा था। गाड़ी नंबर 744 जो तेतरी नोट से तस्लीम ब्रदर्स वालों की है, रावलपिंडी से पलंदरी नालियां आ रही थी। रोड की पिछली तरफ से पुली के नीचे से मैं कोस्टर के पास गया तो हर तरफ लाशें देखकर मेरा पसीना छूट गया। मेरे बाद गाड़ी नंबर 2676 का कंडक्टर तैयब वहां पहुंचा। हमने यही समझा कि सब लोग गाड़ी में वो फौत हो गए हैं, लेकिन इतने में मुझे एक बुजुर्ग की टांग हिलती हुई नजर आई। करीब जाकर देखा तो वो जिंदा थे, मगर उनकी टांगें और कमर टूट चुकी थी और बुरी तरह से वो ड्राइवर सीट के बिल्कुल पीछे फंसे हुए थे। इतने में दो बंदे और आ गए, जिनमें एक रावला कोट का ड्राइवर और दूसरा हमारी गाड़ी का सवार मंडोल ताइन नाई का गजनफर नामी लड़का था। हम दो तीन बंदों ने तकरीबन 10 मिनट की काविश और कोशिशों के बाद उन बुजुर्गों को जिंदा निकाल लिया। जो बंदे ऊपर खड़े थे उन्हें बुलाया तो वो जख्मी उन बुजुर्गों को लेकर ऊपर चले गए। 10-15 मिनट बाद एक शख्स की आवाज़ मेरे कान में पड़ी और उसने नीचे आवाज़ दी कि जख्मी सड़क पर ही है, एम्बुलेंस को बुलाओ। वहाँ गाड़ियों की लंबी कतारें थी, मगर किसी ने यह जहमत नहीं की कि वो जख्मी को अस्पताल पहुँचाए। नीचे से हमने भी कहा कि इन्हें किसी आम गाड़ी में ही अस्पताल पहुँचा दे, एम्बुलेंस का क्या पता कब आए। फिर कोई अल्लाह वाला उन्हें वहाँ से उठाकर वो अस्पताल ले गया। आगे उनका पता नहीं क्या हाल हुआ, लेकिन लोगों की भी इसी भी मसाले थी। पिछले 20 मिनट से वहाँ एक पुलिस वाला भी बिल्कुल मुतमईन खड़ा था जहाँ पे हादसा हुआ था। तेतरी नोट चंबर से हारून भाई भी, जो जिनकी अपनी गाड़ियाँ हजीरा से वह फैक्ट्री चलती हैं, वो गुस्सा हुए और उस पुलिस वाले को कहा कि भाई आप यहाँ किस लिए खड़े हो, ऊपर जाकर लोगों को नीचे भेजो। जाहिर है आपकी बात लोग सुनेंगे और हुकाम से रब्ता करके इमदाद तलब करो ताकि बर वक्त नफरी पहुँचे और ज़ख्मियों और जांबाक होने वालों को ऊपर ले जा सकें। हमने इस दौरान मजीद तीन डेड बॉडियों को निकाला। इतने में ड्राइवर सीट के बिल्कुल पीछे फंसी एक औरत की हल्की सी आवाज़ मेरे कानों में पड़ी। हम जल्दी से उनकी तरफ लपके तो वो जिंदा थी। 5-7 मिनट बाद बड़ी मुश्किल से उन्हें निकाला और ऊपर ले जाने वालों को हवाले किया। वल्लाहु आलम कि वो जिंदा बची या फिर जो उनकी चीख हमें सुनाई दी थी वो उनकी आखिरी सांस थी। उसके बाद हमने 10-12 बंदों को निकाला, लेकिन हिम्मत बिल्कुल जवाब दे गई थी। 7 अफराद अभी उस कोस्टर के अंदर थे जो बुरी तरह फंसे हुए थे, जो बज़ाहिर नजर आ रहे थे, और क्या पता कोस्टर के नीचे कितने लोग उसके नीचे पड़े हुए थे। इतने में तकरीबन एक्सीडेंट के 1.25 घंटे बाद एक रेस्क्यू एहलकार वहां पहुंचा और वो किसी को फोन करने लगा कि बंदे भेजो। वो कहने लगा बंदे आ रहे हैं, और साथ ही हमारी गाड़ी वाला आवाज़ें देने लगा कि आप ऊपर आ जाओ, हम आगे चलते हैं क्योंकि टाइम ज़्यादा हो गया है। मैं वापस रोड पर पहुंचा, गाड़ी की सवारियां पूरी ना थी, बाकी भी इधर उधर थे, तो मैं थोड़ी देर के लिए सड़क पर खड़ा हुआ। मुझे रेस्क्यू एहलकार नीचे तबाह सड़क के कोस्टर की तरफ जाता दिखाई दिया, मगर उसकी अपनी टांग प्रॉब्लम थी और वो लंगड़ा कर चल रहा था। तो मैंने इस बंदे की एक वीडियो बनाई जो मेरे फेसबुक पर भी है। वो इसलिए बनाई कि आप देख सकें कि जो हमारे लोग इस पर एहतजाज करें कि किस कदर हराम खोरी है और मेरिट की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं कि जो बंदा खुद रेस्क्यू का मोहताज है उसको रेस्क्यू के इसमें भर्ती किया हुआ है। सियासी तकर्रियाँ होती हैं, वरना जिस बंदे की अपने टांगों में जान नहीं वो किसी दूसरे को क्या रेस्क्यू करेगा।
اگر یہ شخص کوئی عام اور کام کرنے سے قاصر ہے، معذور سا آدمی ہے، تو اسے حکومت ٹریٹ کر کے کوئی معقول وظیفہ دے دے، ہمیں کیا پرابلم ہے؟ مگر جس محکمے میں سخت جان، چست و توانا آدمی کی ضرورت ہوتی ہے، وہاں ایسے آدمیوں کو بھرتی یہ سمجھ سے بالا تر ہے۔ ویڈیو کے ساتھ اس لیے آواز نہیں لگائی میں نے کیونکہ بولنے کی طاقت ہی نہیں تھی مجھ میں۔ عام لوگوں کی بے حسی کا یہ عالم تھا کہ کم از کم 200-250 بندہ سڑک کے اوپر کھڑا تماشا دیکھ رہا تھا، اور بار بار بلانے کے باوجود بھی کوئی 10-15 آدمی مشکل نیچے آئے۔ خواتین کی ڈیڈ باڈیوں کی بری حالت تھی، ان کا سطر واضح تھا، انہیں ڈھانپنے کے لیے کپڑوں کی اشد ضرورت تھی۔ اوپر سڑک پہ مختلف خواتین کھڑی تھی، بارہا نیچے سے آوازیں دی کہ ہمیں چادروں کی ضرورت ہے، مگر کسی نے بھی چادر دینا گوارا نہیں کی یا کپڑا اضافی دینا گوارا نہیں کیا۔ شاید وہ سوچ رہی تھی کہ ہمارے نئے کپڑوں کی چادر خراب ہو جائے گی، لیکن کاش وہ یہ بھی سوچتی کہ کل ہمارے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ اتنے میں 1-2 چادریں ہم نے کوسٹر کے اندر سے لی، اور جو ہم لڑکوں کے پاس 3-4 رومال تھے جن کو پرنا کہیں آپ، وہ ہم نے ان کے اوپر ڈالے، اور جو ڈیڈ باڈیاں ہم نے نکالی انہیں ڈھانپنے کی اپنی طرف سے کوشش کی۔ اور جو سب سے تکلیف دہ لمحہ تھا میرے لیے وہ یہ کہ ایک 2-2.5 سال کے خوبصورت بچے کی ڈیڈ باڈی کوسٹر کے بالکل سائڈ پر پڑی ہوئی تھی، اور دوسرا یہ کہ ہم 4-5 بندے ڈیڈ باڈیاں نکال رہے تھے، لیکن اللہ کی قسم لوگوں کی اکثریت ویڈیوز اور تصاویر بنا رہی تھی، جبکہ ڈیڈ باڈیاں وہاں دیواروں پر پڑی ہوئی تھی، بکھری ہوئی تھی، اور کسی کو کوئی فکر نہیں تھی کہ یہ بھی کسی کے پیارے تھے، یا یہ بھی ان کا بھی کوئی پیارا تھا، یا یہ بھی کسی گھر والے تھے، یا یہ بھی تھوڑی دیر پہلے تک ہماری طرح تھے۔ آج اب ان مسلمان اور بھائیوں کی بے حسی دیکھ کر مجھے شدید رنج بھی ہوا اور دکھ بھی ہوا۔ اللہ ہی جانے کہ حادثے کی کیا وجہ بنی، مگر بظاہر جو نظر آیا گاڑی اوور سپیڈ تھی، اور اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ گاڑی موڑ سے نیچے آئی، اس کا رخ کشمیر کی طرف تھا، لیکن وہ موڑ کے اس پار سڑک کے ایک دیوار سے ٹکرائی، اور پلٹ کر جب نیچے گری تو اس کا رخ واپس پنڈی کی طرف ہو گیا تھا۔ پتن کی یہ روڈ انتہائی خطرناک ہے، ساتھ دریا ہے، کوئی خاص پروٹیکشن بھی نہیں، اور ہمارے ڈرائیور حضرات بھی گاڑیوں کو ہوائی جہاز کی طرح اڑا رہے ہوتے ہیں۔ ذمہ دار لوگوں کو ان حادثات کی روک تھام کے لیے سنجیدہ اقدامات کرنا ہوں گے۔ اگر ہر حادثے کے بعد ہم لوگوں کے لیے دعائے مغفرت اور صحت یابی کی کرتے رہیں گے تو اس سے مسائل حل نہیں ہوتے، اور نہ ہی یہ حادثات رک ہو جائیں گے۔ آزاد کشمیر میں دن بدن حادثات کی جو شرح ہے اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور آئے روز حادثات میں درجنوں افراد وہ جاں بحق ہو رہے ہیں۔ والد صاحب کی وفات کے بعد میرے لیے آج کا یہ دن، یہ ساتیں سب سے کربناک، شدید دکھ و تکلیف والی تھی، اور یقین کریں ابھی تک میری آنکھوں میں وہی خونی منظر اور دل دھک رہا ہے۔ اب تو یہ کہا جا رہا ہے کہ فوراً ڈی سی صاحب وہاں پہنچے، ریسکیو اہلکار وہاں پہنچے، لیکن کوسٹر حادثے کے 1.5 گھنٹے تک وہاں کوئی بندہ نہیں تھا۔ ہمیں کریڈٹ لینے کا کوئی شوق نہیں، لیکن جو حقائق ہیں وہ میں نے لکھ دیے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ زخمی بزرگوں کو جلد سے یاب کرے، مرنے والوں کو جنت میں جگہ عطا فرمائے، اور ان کے پسماندگان کو یہ عظیم صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ناظرین، یہ آج جو کل کوسٹر حادثے کے ایک عینی شاہد کی کہانی ہے جو اس نے اس حوالے سے لکھی ہے۔ اس میں حکومت کی بے حسی اپنی جگہ، حکومتی اداروں کی لاپرواہی اپنی جگہ، ڈرائیور کی غلطی اپنی جگہ، مگر ایز اے قوم ہمارا کیا رویہ ہے یہ بھی دیکھنے کا یہ ایک سوال ہے، کیونکہ اس مشکل حالات میں اگر ہم اپنے بھائیوں کی مدد نہیں کر سکتے، ان جو بیچارے زخمی اور مرنے والوں کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کر سکتے، تو پھر یہ ہمارا یہ جو رویہ ہے یا یہ جو ہمارا اجتماعی کردار ہے وہ کس کام کا ہے؟ تو ہمیں ہم سب کچھ حکومت کے کھاتے میں ڈال کر بریو ذمہ نہیں ہو سکتے، کچھ ہماری بھی ذمہ داریاں ہیں، وہ اگر ہم ادا نہیں کریں گے تو یہ معاشرہ اجتماعی طور پہ نہیں آگے بڑھ سکتا، بلکہ یہ معاشرے کی ایک اجتماعی موت ہے۔ تو اس لیے ایسے حادثات میں ایسے لوگوں کی اشد ضرورت ہوتی ہے جو اپنا سب کچھ ان لوگوں کے بچانے کے لیے تگ و دو کرنا شروع کر دیں جو بیچارے اس وقت مصیبت کا شکار ہیں۔ دعا ہے کہ ہمیں حادثات سے بھی محفوظ فرمائے، اور جو بھی کوئی مشکل میں ہو اس کی مدد کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔